बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लाहौर पूछता है प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान अली हमज़ा आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, लाहौर से तकरीबन 500 किलोमीटर सफ़र तय कर इस वक्त हम थल के रेगिस्तान में पहुंच चुके हैं और आज आपकी मुलाकात एक ऐसे बदबख्त से करवाने वाले हैं जिसने हमें मजबूर किया कि हम लाहौर से 500 किलोमीटर सफ़र तय करके उससे मिलने के लिए आए। ये बदबख्त इंसान पीरी मुरीदी का लिबादा ओढ़ के ख़वातीन को ज़ेरे नाफ तावीज़ रखने का मकरूह धंधा चलाता है और अपनी जिनसी लज्जत की तस्कीन के लिए उन मासूम ख़वातीन को अपने बेड तक ले जाता है। हमसे एक विक्टिम ने राब्ता किया और उसने बताया कि इसने मुझे 3 से ज़ायद बार इस्तेमाल कर चुका है और जब मुझे लगा कि ये मुझे अपनी जिनसी लज्जत की तस्कीन के लिए इस्तेमाल कर रहा है तो मैंने इसके ख़िलाफ़ ऐलान जिहाद का फ़ैसला किया। नाज़रीन, भक्कर पहुंच चुके हैं और इस वक्त हम डीएसपी मानकेरा उनके पास जाएंगे और ये तमाम तर रुदात, तमाम तर मसला उनके सामने रखेंगे कि किस तरह से एक बदबख्त दीन का लिबादा और के पीरी फ़कीरी का लिबादा और के किस तरह से ख़वातीन को हरासा कर रहा है, किस तरह से उनको अपनी जिनसी लज्जत पूरी करने के लिए उनका शिकार कर रहा है और किस तरह से वो लोगों को फिर उसके बाद ब्लैकमेल भी कर रहा है। और ये तमाम तर चीज़ें वो टोपी पहन के कर रहा है, तमाम तर दीनी जो हुलिया है अपना के कर रहा है। तो आए आपको डीएसपी मानकेरा इमरान साहब जिनसे मेरा रब्ता हुआ वो हमें जो है एक्सपेक्ट कर रहे हैं, उनसे जाके उनके सामने तमाम तर एविडेंस रखते हैं और उसके बाद उस बदबख्त इंसान के ख़िलाफ़ कार्रवाई का आगाज़ करते हैं। उसको इंशाल्लाह गिरफ़्तार भी करवाएंगे और उससे पूछेंगे कि पीरी फ़कीरी का लिबादा ओढ़ के, टोपी पहन के, इमामा बांध के किस तरह से ख़वातीन को वो हरासा करता है। डीएसपी मानकेरा इमरान साहब मेरे ख्याल इस ऑफिस में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान भाई कैसे हैं? खैरियत से हैं? सर, मैंने आपसे रब्ता किया था और बहुत शुक्रिया, आपने फ़ौरी तौर पे रिस्पॉन्ड किया और हमें वक्त दिया। सर, एक मसला लेके लाहौर से चले हैं और तकरीबन 400-500 किलोमीटर सफ़र तय करके आए हैं और मुझे एक तो ये बड़ी खुशी हुई कि आपने फ़ौरी तौर पे इस मसले की हसासियत समझते हुए हमें टाइम दे दिया। सर, आपके इलाके शेरगढ़ का इलाका है, वहाँ पर एक पीर नुमा पता नहीं क्या बैठा हुआ है, क्योंकि पीरी फ़कीरी तो एक बड़ी जो है रूहानी शख्सियत होती है। सर, वो अल्लाह बख्श करके उसका कोई नाम है, काला पीर के नाम से या काला मौलवी के नाम से मशहूर है। सर, वो ज़ेरे नाफ तावीज़ रखता है। उसकी कुछ वीडियोस हमारे पास आ गई। एक खातून है, उनको ब्लैकमेल भी कर रहा था। मैं बल्कि चाहूँगा कि मैं आपको कुछ एविडेंस भी दिखा दूँ। जनाब, ये जो भी विजुअल्स हैं ये हम स्क्रीन पे नहीं लगा सकते, लेकिन ये जिस्मानी ताल्लुक़ बनाते हुए एक बदबख्त इंसान है जिसने बाकायदा तौर पर सर पे टोपी रखी हुई है जिसको इमामे के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है और वो एक खातून के साथ बाकायदा जिनसी ताल्लुक़ बना रहा है। सर, ये देखें। और सर, इसमें सबसे जो है एक अजीबोगरीब बात ये है जिसको देख के मुझे बहुत ज़्यादा ये अफसोस हुआ कि एक तो इसने बिल्कुल अपना मजहबी हुलिया अपनाया हुआ है। सर, ये मसला लेके हम आपके पास आते हैं। जी बिल्कुल, आपने रात को हमें बताया था तो हमने कहा आप आ जाएँ तो इंशाल्लाह इसके खिलाफ फौरी कार्रवाई करते हैं, क्योंकि इस तरह के ये जो नासूर हैं माशरे में हमारे, जिन्होंने ख़ास तौर पर मजहबी लिबादा ओढ़ा हुआ है, इनके ख़िलाफ़ तो बहुत ज़रूरी है कार्रवाई करें। जिस तरह हमारी माएँ बहनें हमारे गांव में, मोस्टली गांव की औरतें होती हैं, इस तरह जाती हैं जो तो अपने मसाइल का हल करवाने के लिए बेसिकली जाती हैं, लेकिन वो अपना मसला हल करवाने के साथ साथ अपनी इज़्ज़त भी गवा बैठती हैं। तो उसी वक्त मैंने SHO के ज़िम्मे लगा दिया। इंशाल्लाह इसकी रेक्यूअर हमने कर ली है। हमारा ये थाना हैदराबाद थाल है, तो वो इंशाल्लाह उसकी रेक्यूअर हमने मुकम्मल कर ली है, तो कार्रवाई भी अभी इनिशिएट हो जाती है। ठीक है सर, आप अगर उनको रब्ता कर लें ताकि हम भी चाह रहे हैं कि हम मौके पे जाएं। जी, वो इंशाल्लाह टीम हमारी रेडी है। मैंने उनको कह दिया था टीम अब पहुँच। अच्छा सर, इंशाल्लाह इसको गिरफ्तार करने के बाद और जब इसकी तफ्तीश होगी इंशाल्लाह दोबारा भी आपसे रब्ता करेंगे कि ये बदबख्त की क्या ज़हनियत है, इसके ज़हन में क्या चल रहा था और ये कब से कर रहा है, क्योंकि इस उम्र में इसकी उम्र को 50 से ऊपर लग रही है। अचानक तो नहीं हुआ कि आज इसने ये काम शुरू कर दिया, ये एक अरसे से करता आ रहा होगा। सर, ये क्या है, कोई अंधविश्वासी है या क्या? ये मुझे पता लगा कि ये जो एरिया ये आपकी हदूद की इख्तिताम में आता है। जी बिल्कुल, ये एरिया हमारे बाउंड्री या खुशाब के साथ था, बिल्कुल वहाँ पे है। तो ये एरिया बेसिकली थोड़ा सा बैकवर्ड एरिया, ये तकरीबन हमारा थाल का एरिया है, वहाँ पे
یہ تعلیم بہت زیادہ تعلیم کی بھی کمی ہے, تو یہ مسائل یہاں پہ اس ایریاز میں زیادہ ہوتے ہیں اس طرح کے. سر اس کے حوالے سے کوئی پہلے کبھی کوئی کمپلین آئی ہے؟ اس طرح کی لوکل لیول پہ تو چھوٹی موٹی آتی رہتی ہیں تعویذ وغیرہ کو جو, لیکن اس طرح کی جس طرح کے آپ کے پاس ثبوت ہیں, کیونکہ ہمارے ثبوت کے باہر کوئی چیز کارروائی نہیں ہو سکتی. یہ بالکل یہ ثبوت کافی ہے, اس کو انشاءاللہ ہم سزا دلوائیں گے, تو اس کو کافر کردار تک پہنچائیں گے لازمی. اچھا سر, میں اس کے حوالے سے جب ہمیں یہ چیزیں موصول ہوئیں, ہم سے وکٹم نے رابطہ کیا یا جس کے تھرو بھی ہمارے تک یہ چیزیں آئیں, ہمیں بتایا گیا کہ اس کا نیٹ ورک بہت دور تک جھنگ تک پھیلا ہوا ہے. لوگ اس کو پیر کی طرح مانتے ہیں, اس کے ہاتھ چومتے ہیں, اس کے آگے جو ہے جھکتے ہیں, اس کے گھٹنوں کو ہاتھ لگاتے ہیں, اور یہ اسی طرح سے پلیتی کی حالت میں وہاں پہ امامت بھی کرتا ہے, جمعے بھی پر آ رہا ہے, اور کسی کو پتہ کچھ نہیں ہے. اب آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ اس کو پکڑنے جائیں گے تو اس کے کوئی مریدین آگے سے جو ہے وہ ریزسٹنس بھی کر سکتے ہیں, مزاحمت بھی کر سکتے ہیں؟ ہاں نہیں, وہ ہم نے اپنے طور پہ ریکی کر لی ہے, اس لیول پہ تو نہیں ہے. لحاظ امام مسجد ہے وہاں پہ, مسجد میں باقاعدہ یہ نماز جماعت کروا رہے, حافظ بھی ہے. اچھا, تو اس کے مرید وغیرہ اس طرح نہیں ہے, پیر باقاعدہ نہیں ہے یہ, لیکن یہ کہ اپنا اس نے دام درود کا یہ کالا جادو کا سلسلہ چلایا ہوا ہے. جنگ میں تو اس کے جہاں سے بھی ان کی مطلب اس کی مشہوری ان کی آپس میں عورتوں کے تھرو ہو جاتی ہے لوگوں کی. تو جنگ سے, ڈیرہ اسماعیل ہاں سے, ڈی جی ہاں سے, وہاں سے بھی عورتیں اس کے پاس آ رہی ہیں. یہ کیا امام مسجد ہے؟ جی یہاں پہ امام مسجد, تقریباً 20-25 سال سے یہاں پہ اس ایریا میں امامت کروا رہا ہے. ساتھ ہی سے اسکول وغیرہ بھی بنایا, اسکول بھی اس نے ایک بچوں کا بنایا ہوا ہے دینی تعلیم کے لیے والے سے. ہاں جی, وہ بھی ہے کہ اس نے سمجھے لبادہ ہی اوڑا ہوا ہے کہ اپنے آپ کو اس. سر نارملی اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ اندھ وشواسی میں جب آپ گرفتار کرنے جاتے ہیں تو لوگ الٹا اس کو پروٹیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں جی مولوی صاحب نے ایسی تھے انہوں نے پیچھے نمازاں پڑھنے نے. تو آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کچھ وہاں پہ؟ وہ کوئی مسئلہ نہیں, جو بھی ہے جب ہمارے پاس اتنے ثبوت آ گئے تو انشاءاللہ اس خلاف کارروائی کر کے تیر تیار ہے, آپ بے فکر ہو. ٹھیک ہے, انشاءاللہ ہم اس کو گرفتار کریں گے. گے. ہمارے ایس ایچ او حیدرآباد تھال کے نوید صاحب. ٹھیک ہے, ایس ایچ او نوید صاحب کے پاس انشاءاللہ پہنچتے ہیں اور پھر اس بدبخت انسان کو پکڑتے ہیں وہاں پہ رنگے ہاتھوں کے, جو اس طرح سے دینی لبادہ اوڑھ کے, پیری فقیری کا لبادہ اوڑھ کے خواتین کا جنسی استحصال کر رہا ہے اور اپنی جنسی لذت پوری کرنے کے لیے خواتین کا شکار کر رہا ہے. یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ بہت بیکورڈ ایریا ہے, تعلیم بہت زیادہ عام نہیں ہے. یہ کسی خاتون کے ساتھ اس طرح کا کوئی معاملات کر بھی دیتا ہے تو وہ خاتون کبھی بھی جا کے نہ تو رپورٹ کرتی ہے نہ اپنے گھر والوں کو بتاتی ہے, کیونکہ اس طرح کے ماحول میں وہ اپنے گھر والوں کو جا کے یہ معاملات بتائے گی تو اس کو گھر سے ہی ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑے گا, کیونکہ اس طرح کے ماحول میں لوگ اکثر مولوی کو ہی صحیح سمجھ رہے ہوتے ہیں, نہ وہ آ کے تھانے میں رپورٹ کر سکتی ہے کیونکہ یہاں پہ اتنی اویئرنیس نہیں ہے. سر اس طرح کا کرائم یہاں پہ اس طرح رپورٹ بھی نہیں ہوتا. نہیں, رپورٹ نہیں ہوتا اس طرح. صاف سارا جس بچی کے ساتھ یا عورت کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو وہ گھر میں جا کے کیا بتائے گی کہ میں وہاں کس مقصد کے لیے گئی اور اوپر سے یہ بھی کام میرے ساتھ ہو گیا. تو اس وجہ سے لوگ خاموشی اختیار کر دیتے ہیں, اس طرح یہ فائدہ اٹھاتے ہیں. بہت سی عورتوں کے ساتھ انہوں نے کیا ہوگا, ڈیفینیٹلی یہ چیز آپ دکھا رہے ہیں تو اس کے علاوہ بھی اس کے شکار ہوں گے. اس کے سینکڑوں شکار ہیں, لیکن ہر شخص اپنی عزت بچانے کے غرض سے نہ تو سامنے آ پاتا ہے. لیکن اس بہن کو جس نے رابطہ ہمارے ساتھ کیا اور جس کے باقاعدہ طور پر ثبوت آئے, اس نے اپنی جان پر کھیلتے ہوئے اس بدبخت انسان کی بدبختی کرتے ہوئے ویڈیو ریکارڈ کی. میں ویڈیو کے متعلق آپ کو تھوڑا سا کمنٹری کر کے بتا دیتا ہوں کہ وہ 5 سے 7 منٹ کی ویڈیو ہے جس میں باقاعدہ طور پہ جسمانی تعلق بنایا جا رہا ہے. اس کی باقاعدہ طور پہ ایک آڈیو کال ہے وہ ریکارڈ بطور ایویڈنس, جس میں یہ خود بھی مان رہا ہے کہ جی وہ فلاں تعویذ اور فلاں تعویذ اور تم میری بیٹی کی طرح. اس نے کہا کہ کیا تم اپنی بیٹیوں کے ساتھ اس طرح کرتے ہو. تو بہرحال اس بدبخت انسان کو وہاں جا کے گرفتار کرواتے ہیں اور پھر انشاءاللہ مزید بھی اس کے حوالے سے جو بھی حقائق سامنے آئیں گے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. ہاں ہوں دسو تساں بہوں سال کر گئے دھوکھے بازیاں تے ٹھگیاں اساں برداشت کیتیاں. میں کیا آکھے توں دسو تساں یہ آکھے بھی میرے بھرا نو آکھا ہے جی پیسے گھن گئے, تساں 1 روپیہ نہیں دیتا, اساں چپ کر گئے. تساں شیر دے چمڑے والا تعویذ بنوا کے گئے, تساں 1 روپیہ نہیں دیتا, تے آکھے بس آ گیا چپ کر گئے. نہیں یہ تاں تو سمجھ رہی ہے میرے کو پورا مہینہ ہو گیا یہ تن میں ہوں یہ تن میں دسے تو صبر کر. تو ہن دیکھ میں ایف آئی آر درخواست دینی ہے بھئی یہ بندہ یہ نہیں کریندا رننا نال. میرا بچہ این گل نہ ہن تو اپنی انتظام کر. تو کاش سانو دے گئی تو گھن تو مان جی استعمال کی طرح کتا کے سمجھے بھی ایڈی چینل بھی استعمال دھی تے ہی تو سوا بولے نہ بیٹھیاں کر کے تور سڑے نے تو چاٹ کر کے چلے نہیں ہن دی بنایا اے تو دی سریندا بیٹھا نا یہ ویڈیو دے دیکھ آون والا وقت سوچ تو ہر کہن والے زنا کر کے تے تو آدم لوکاں ٹھگیندیں گے تو تو پیسے گندا رہیاں. ڈی ایس پی منکیرا سیل عمران بیگ صاحب سے ملاقات کرنے کے بعد اس وقت ہم تھانہ حیدرآباد تھل پہنچ چکے ہیں اور یہ تقریباً 100 کلومیٹر
کے قریب سفر تھا جس کو طے کر کے ہم اس متعلقہ تھانے تک پہنچے ہیں جہاں کے SHO نوید صاحب ہمارا انتظار کر رہے ہیں. ان سے ملاقات کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ اس بدبخت انسان کو کس طرح سے گرفتار کرنا ہے. اس بدبخت انسان کو گرفتار کرنا تھوڑا سا مشکل اس لیے بھی ہوگا کہ اس نے پیری فقیری کا لبادہ اوڑھا ہوا ہے اور وہاں پہ موجود جو چند معصوم اشخاص ہیں جن کا اس نے اعتماد جیتا ہوا ہے اور اسی اعتماد کا فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ انہی لوگوں کی خواتین کو ہراساں کرتا ہے, اپنی جنسی لذت مٹاتا ہے اور ان کو جنسی درندگی کا نشانہ بناتا ہے. تھانے پہنچ چکے ہیں, یہاں پہ جو تھانہ SHO ہیں نوید صاحب, ان سے ملاقات کرتے ہیں. السلام علیکم فیصل بھائی, کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ نوید صاحب بیٹھے ہیں اپنے آفس میں موجود ہیں, آئیں ملاقات کروائیں. السلام علیکم نوید بھائی, کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ سر وہ ایک مسئلہ آپ کے سامنے لے کے آئے ہیں, جی وہ DSP صاحب نے آپ سے ڈسکس تو کیا ہوگا. جی بالکل. وہ کوئی بابا ہے, کوئی اللہ بخش نام کا, کالا پیر کے نام سے مشہور ہے. کالا پیر عرف قادری سے, کالا پیر بھی زیادہ. آپ نے اس کے حوالے سے کوئی پتہ کروایا تھوڑا سا؟ جی بالکل پتہ کروایا. وہ تقریباً بہت زیادہ نا یہاں پہ کالے جادو میں انوالو ہے. اس نے بہت زیادہ عورتوں کے ساتھ جو اپنے شرم سے اب اس وقت کچھ نہیں بیان کر رہی, اس کے ساتھ انہوں نے ناجائز تعلقات کر کے بتانا مشکل ہے. جی مشکل ہے. وہ اس حد تک گئے کہ میں خود بیان نہیں کر سکتا کہ اس نے اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے کس نجس حد تک گئے. ابھی ہم نے ان کو گرفتار کرنے کے لیے جانا ہے, تو آپ نے کیا کو پلان بنایا ہے کہ کوئی ہمارے ساتھ ٹیم ہوگی نفری؟ جی مکمل ریڈی ہے ہماری ٹیم. ٹھیک ہے چلتے ہیں جی ابھی. ٹھیک ہے. آپ ویسے کیونکہ جو اس طرح کے پیر فقیر کے لبادے میں فراڈیے بیٹھے ہوتے ہیں اور اس طرح یہ جنسی درندے ہوتے ہیں, لوگ ان کے خلیے کو دیکھ کے ان سے انسیت رکھتے ہیں, تو آپ اس چیز کے لیے بھی تیار ہیں؟ کوئی مقامی آگے سے مزاحمت کر دیتا ہے؟ جی بالکل. اس لحاظ سے ہم نے اپنی مکمل تیاری کی ہوئی ہے, کیونکہ یہ وہاں پہ امام مسجد ہے. ٹھیک ہے. اس نے اتنی شرافت کا لبادہ اوڑھا ہوا ہے کہ امام مسجد ہے, لوگ اس کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں. جو آج جمعہ, جی, اور کیا اسی کی امامت میں لوگوں نے پڑھی؟ جی بالکل اسی کی امامت پڑھی ہے. اس نے خطبہ بھی خود دی ہے. اس کے علاوہ اس نے ایک سکول بنایا ہوا ہے بچیوں کا ڈھونگ رچانے کے لیے, جس میں 50 ایک طالب علم ہے. اس میں تقریباً 50 ایک ہیں, سارے تقریباً غریب ہیں. ان سے یہ کوئی فیس وصول نہیں کرتا. اور عین ممکن ہے کہ وہاں پہ بھی یہ اپنا جنسی جو درندگی کا نشانہ, وہ بھی ہم ہر لحاظ سے چیک کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہم یہاں پہ ناظرین تھانہ حیدرآباد تھل پہنچ چکے ہیں. SHO نوید صاحب جو ہیں DSP کی ہدایت کے بعد یہ بالکل تیار ہیں, ان کی ٹیمز تیار ہیں. انشاءاللہ اب یہاں سے نکلتے ہیں اور اس بدبخت انسان کو وہاں سے جا کے گریب کرتے ہیں. اور اس کو گریب کرنا اس لیے بھی ضروری ہے, ایک تو وہ خواتین کی عصمت دری کر رہا ہے, ان کی عزت لوٹ رہا ہے. دوسرا انشاءاللہ جب گرفتار کریں گے اور جو مناظر آپ دیکھیں گے, اس سے جو لوگ اس کو پیر فقیر مانتے ہیں, اس کے آگے ہاتھ چومتے ہیں, اس کے گھٹنوں کو ہاتھ لگاتے ہیں, انہیں پتہ لگے گا کہ جس شخص کو وہ فرشتہ سمجھتے ہیں, جس کی امامت میں پچھلے 20 سال سے وہ باجماعت نماز ادا کرتے رہے, وہ 24 گھنٹے پلیت حالت میں ہوتا ہے, ناپاک حالت میں ہوتا ہے, اور اسی ایام میں اسی حالت میں وہ لوگوں کی نمازیں بھی پڑھا رہا ہے, امامت بھی کروا رہا ہے, بچیوں کو جو ہے اسکول مفت پڑھا رہا ہے, ساتھ جمعے کے خطبے بھی دے رہا ہے, اور اس نے یہ سارا لبادہ اوڑھا ہوا ہے. وہ جو ویڈیو کا ہم ذکر بار بار کر رہے ہیں, اس ویڈیو میں اس نے باقاعدہ طور پہ امامہ سر پہ رکھا ہوا ہے, ٹوپی سر پہ رکھی ہوئی ہے, اور یہ بالکل برہنہ ہو کے جو اس خاتون کے ساتھ جنسی لذت جو ہے وہ پوری کر رہا ہے. تو بہرحال کارروائی کا آغاز کرتے ہیں اور SHO صاحب کے ہمراہ اور ان کی ٹیم کے ہمراہ اس بدبخت انسان کو جا کے وہاں سے گرفتار کرتے ہیں. جی بالکل. ناظرین باقاعدہ طور پہ ریڈ کا آغاز کرتے ہیں اور اس جعلی نوسر باز پیر کو جو ہے گرفتار کرتے ہیں. نوید بھائی نے ہمارے آنے سے پہلے ٹیم تیار کر لی ہوئی تھی, اور یہاں پہ ذرا سی بریفنگ ہوگی اور اس کے بعد ذرا ہم بھی ان سے سمجھ لیتے ہیں اور پھر باقاعدہ طور پہ آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم ایک ایسے خبیث انسان کو پکڑنے جا رہے ہیں جس کا آپ کو ہم بتائیں تو آپ خود پریشان ہو جائیں گے. بہرحال وہ ایک امام مسجد ہے سب سے پہلی بات, اس کے بعد وہ ایک پیر بنا ہوا ہے علاقے کے اندر. ہم نے اسے پکڑتے ہوئے ہر لحاظ سے خیال رکھنا ہے, کوئی کسی قسم کا اگر وہ نہ ہو شور شرابہ یا کسی قسم کی مزاحمت نہ ہو. آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ آپ نے ہماری بیک سائڈ پہ رہنا ہے, کیونکہ اس نے علاقے کے اندر ایک شرافت کا پردہ اوڑھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. لوگوں کو نہیں پتا کہ یہ ایک شرافت اور جو دینی امام مسجد کے روم میں اور پیر کے روم میں ایک شیطان
बैठे हैं। ठीक है, मतलब कि वहाँ पे हम ज़्यादा देर नहीं रुकेंगे। ज़्यादा देर नहीं रुकेंगे, हमने फिल फौर उनको उठाना है और वहाँ से निकलना है, ठीक है। और इसके लिए हमने अब लेडी पुलिस भी साथ ली हुई है, मैंने अब सिविल परचात में अपने बंदे भी लिए हुए हैं साथ। जो मौके के लिहाज से मुनासबत होगी उसी हिसाब से, अगर सिविल परचात वालों के ज़रिए मैंने उठाना होगा तो उसके लिए उठा लेंगे। मौके के लिहाज से इंशाल्लाह हर चीज़ प्लानिंग करके ले जा रहे हैं। जो पता करवाया बताया लगा कि वो उधर इमामत आज भी करवाता रहा है जी, तो बिल्कुल देख लेंगे कि उसको घर से पिक करेंगे आप लोग या जी। वो जैसे इंशाल्लाह मैंने अपने मुखबर छोड़े हुए हैं, ठीक है। जैसे ही वो हमें जहाँ से इजीली पिक होता है, ताकि इलाके को पता चलने से पहले पहले हम उसे उठा लें, ताकि बाद में हकीकत खुले, ये ना हो कि कोई मजहबी इशू बने वहाँ। ठीक है, अभी कितने लोग आपने जा भी रहे हैं कोशिश करनी है कि क्योंकि वो एक मजहबी रहनुमा और इमाम मस्जिद और पीर बना हुआ है, उससे कोशिश करनी है कि आपने हमारे बैक साइड पे रहना है। हत्तुल विज़ा हम ही आगे इंशाल्लाह कोशिश करेंगे उसे उठाने। इंशाल्लाह। अब कितने साहब जा रहे हैं हमारे साथ? कितने जी, हमारे पास तकरीबन 12 जवान हैं और एक लेडी कांस्टेबल है। बस ठीक है। सिविल परचात में भी हैं हमारे मुलाजमान, आगे मैंने मुखबर भी हमारे मुलाजिम पहुंचे हुए हैं। ठीक है। अच्छा नाज़रीन, अब बाकायदा तौर पे रेड का आगाज़ करते हैं। उस बदबख्त इंसान को वहाँ से जाके उसको दबोचते हैं। जो SHO नवीद साहब हैं, उनकी टीम, उनके हमरा 2 डाले हैं, कुछ सिविल में है। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, पंजाब पुलिस जिंदाबाद। जी नाज़रीन, इस वक्त उस इंसान को, उस बदबख्त इंसान को पकड़ने जा रहे हैं। हमारे साथ पुलिस की टीम्स मौजूद हैं और ये उसकी तकरीबन हम करीब ही हैं। ये थल रेगिस्तान है और रेगिस्तान के अंदर एक रास्ता जा रहा है। अब रात का तकरीबन इशा का वक्त हो चुका हुआ है। जाके देखते हैं कि क्या सूरत हाल है। और फिर जो SHO साहब हैं उन्होंने बताया था कि वहाँ पे ज़्यादा देर रुकना नहीं है, इसको फौरी तौर पे कुछ चकमा दे के जो है वहाँ से उठाएंगे, उसके बाद यहाँ से फौरी तौर पे निकलना है ताकि वो लोगों को इश्तियाल ना दिलवा सके, क्योंकि लोग उसको एक फ़रिश्ता समझते हैं, एक वो मजहबी पेशवा बना हुआ है। तो इन लोगों के लिए लोगों के जज्बात बहुत ज़्यादा जो है ना वो हाई होते हैं। तो इनके कहने पे लोग बहुत जल्दी इश्तियाल में आए थे। तो हम इंशाल्लाह उसको पकड़ते हैं और फिर फौरी तौर पे कोशिश करते हैं कि यहाँ से निकला जाए ताकि कोई हमलावर ना हो जाए। हमारा बंदा अंदर मौजूद है, ठीक है, जो हमारे साथ कांटेक्ट में, वो बंदा अपनी बैठक में मौजूद है आस्थाने पे, ठीक है। जैसे इंटर करेंगे उसे फिल फौर उठाना है बगैर किसी मज़ामत के या शोर शराबे के, ताकि उसे वक्त से जल्दी उसे क्लियर करें, ठीक है। सफ़ेद उसकी निशानी ये है कि बंदे ने टोपी की हुई है, ठीक है, और सफ़ेद चादर है, सफ़ेद चादर ओढ़ के बैठा है। जो उसके साथ बैठा जी, हमारा बंदा मुखबर पास बैठा है, ठीक है। उसने निशानियाँ बताई, उसने सफ़ेद रंग की कैप की हुई है और उसके साथ सफ़ेद चादर है, ठीक है। बेड के ऊपर जो बंदा बैठा है उसे कवर करना है, फिल फौर निकलना है यहाँ से। चलें जी, चलें जी, बिस्मिल्लाह। क्या नाम है आपका? ये आए ना इधर जी। अल्लाह बख्श साहब, क्या करते हैं आप? फुल तवील सर इसका मेरे ख्याल चेहरा दिखाएं लोगों को ज़रा, इस शैतान का। नहीं, ये मजहबी इशू है हमारा, कुछ भी हो सकता है। क्या नाम है आपका? अल्लाह बख्श जी। क्या करते क्या आप? फुल तवीज़ का काम करता हूँ। ये बताएं ज़रा, तवीज़ किस तरह करते हैं, क्या लिखते हैं? ये हमारी अपनी ज़बान होती है। नहीं तो ख़वातीन को हरासा तो नहीं करते? आपको समझ नहीं आती? नहीं, ख़वातीन को हरासा तो नहीं करते? नहीं। बताएं ना, इनके खिलाफ क्या मिला? इनके खिलाफ जो हमें रिपोर्ट मिली है कि ये ना उनके साथ, उनको मुख्तलिफ मकासद के लिए ना जादू टोने का काम करते हैं, उसके साथ ये बदफेली और सारा कुछ करते हैं जी। इसी कमरे की जी। ये क्या बना रहे हो? इधर दिखाओ ना, क्या बना रहे हो? ये दिखाएं जी, ये क्या बना रहा है, ये दिखाओ इसको ज़रा। नहीं, क्या लिखो है ये फुल तवीज़ है, इसी से औरतों को कोई शर्म आती है आपको? बस जी गलती हो। बाकी इसको क्या थाने मुंतकिल कर रहे हैं? जी, थाने मुंतकिल कर। ये ज़रा देख लीजिएगा, ये यहाँ पे बाकायदा इसमें पीर का लिबादा हो रहा है। निकालते हैं जी, फौरन निकालते तो यार तुम अपने नाम की को हया कर लो। अल्लाह बख्श तुम्हारा नाम है और यहाँ पे तुम्हारा पूरा वीडियो शूट हुआ है। कोई शर्म आती है तुम्हें? फिर तुम उसे कह रहे हो मेरी बेटी की तरह। नाज़रीन, इसी कमरे में ये बदबख्त इंसान जो इसे तावीज़ लेने आता है, उसको तावीज़ के नाम पे पता नहीं क्या क्या लिख के ज़ेरे नाफ तावीज़ रखता है और अब इसको शर्म भी नहीं आ रही है। दिखाएं जी, ये दिखाएं ज़रा।
یہ دیکھیں پتہ نہیں کیا اس نے لکھائیاں لکھی ہوئی ہیں اور تصویریں یہاں پہ پڑی ہیں. سر آپ اس کو فوری طور پہ کسی طرح منتقل کریں کیونکہ اس سے پہلے کہ جو ہے اس کے جو چاہنے والے ہیں اس کے مریدین نہ آ جائیں. یہ دیکھیں ناظرین یہاں پہ اس کے تعویذ دھاگے کی وہ تمام تر لکھائیاں عجیب سی لکھی ہوئی ہیں. اب اللہ عالم یہ کیا لکھتا رہا ہے. یہ دیکھیں کاپی کے اندر تصویر ہے. اچھا تصویر بھی ہے. جی یہ دیکھیں اس میں یہ تصویر پڑی ہوئی ہے. اب یہ اللہ عالم کن کے اوپر کیا کیا دام درود کرتا رہا ہے. یہ دیکھیں واللہ عالم یہ کون ہے. یہ دیکھیں اس کے اوپر بھی ایک تصویر ہے اور ساتھ اس نے اس کے اوپر جو بھی نقشے بنائے ہوئے ہیں اور ہر تصویر کے ساتھ الگ نقشہ. ہر تصویر کے ساتھ الگ نقشہ. ٹھیک ہے یہ کلوز. ٹھیک ہے یہ دیکھیں جی. سر یہ ویسے نارملی کیا آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ تصویریں کیوں اس نے رکھی ہوئی ہیں؟ یہ کوئی اپنا عمل ہی کر رہے ہیں ان کے اوپر. اپنا عمل کر رہا ہے. اچھا سر وہ ہمیں اطلاع ملی وہ ایویڈنس جو ہم نے آپ کے ساتھ جو شیئر کیا میرا خیال اسی کمرے کا. جی یہی سیم جگہ. ایک منٹ وہ مجھے دکھائے نا ویڈیو کا موبائل میں دیکھتا ہوں کیونکہ میرا خیال ہے کہ یہاں پہ اس خاتون نے موبائل رکھا ہے. اس صوفے پہ موبائل رکھا ہے اور یہی بیڈ استعمال ہوا ہے. ٹھیک ہے یہ اس کا کیا کوئی آستانہ ٹائپ کا کیا ہے؟ جی یہی اس کمرہ جس کے اندر مخصوص گھر کے اندر جو کمرہ اس نے بنایا ہوا ہے بیٹھک ٹائپ آستانہ ٹائپ اسی کے اندر ہی. یہ گھر سے مکمل علیحدہ ہے. ٹھیک ہے عام و خاص آنے جانے یہیں پہ رہتی ہے. فیملی کے لیے علیحدہ گھر ہے ان کا. اور یہاں سے بنی ہوئی ہے. جی اور یہ پنکھا بھی اس میں آ رہا ہے اور یہ دیوار آ رہی ہے پیچھے اور یہ یہاں پہ بیٹھ کے اسی بیڈ میں میرا خیال چادر بھی نہیں چینج کی ہوئی اس نے. جی یہ دیکھیں چادر بھی وہی ہے. جی بالکل وہی چادر ہے. یہ تو پتہ نہیں یہ صفائی وغیرہ بھی نہیں کی ہوگی. اب یہ دیکھیں ناظرین یہ وہ روم ہے جہاں پہ یہ آستانے کے نام پہ خواتین کو برہنہ کرتا تھا اور اس کے بعد ان کی عصمت دری کرتا تھا. اور ابھی تک یہ ویڈیو غالباً 1 ماہ پہلے ہماری ٹیم کو موصول ہوئی تھی. ابھی تک اس کی چادر بھی وہی. آپ سوچیں کہ کتنا غلیظ ہوگا جس بندے نے یہاں پہ جسمانی لذت پوری کرنے کے بعد جسمانی تعلق بنانے کے بعد چادر بدلنا گوارا نہیں کیا. میرا نہیں خیال کہ جس بندے نے یہاں پہ چادر بدلنے کی بھی زحمت کی تو وہ کبھی کپڑے بھی بدلتا ہوگا یا اس طرح کے تعلق بنانے کے بعد یا نماز پڑھنے سے پہلے کوئی وضو یا پاکی کے معاملات بھی دیکھتا ہوگا. یہ ذرا دکھائیں یہاں پہ کیا پڑا ہوا ہے. یہ کیا ہے. یہ دیکھیں جی ویڈیو میں نظر آ رہی تھی. اس کو ہاتھ نہ لگائیں. اس میں پتہ نہیں ڈھکن میں وہ کیا کچھ کر رہا تھا. آئل ہے چلو چیک کر لیتے. یہ وہ بوتل ہے اور اس نے وہ تمام ضروری معاملات رکھے ہوئے. اس کو بھی بطور سیمپل کلیکٹ کریں گے. یہ روم اس نے بطور آستانہ یہاں پہ سجا رکھا تھا اور یہ سے اس کا علیحدہ ہے. ٹھیک ہے فیملی اس کی علیحدہ گھر میں ہے. یہ اس گھر سے علیحدہ سیپریٹ جیسے بیٹھک ٹائپ کے بھی کہہ سکتے ہیں آستانہ بھی کہہ سکتے ہیں. نہیں وہ اس سائڈ پہ نہیں آتے گھر والے. یہ اس سے بالکل سیپریٹ ہے گھر سے. ٹھیک ہے گھر سے جو اس کا گھر والوں کا ادھر یہاں آنا جانا نہیں ہے. یہاں صرف پبلک کا خواتین کا جو بھی دم کروانے آتی ہیں وہ یہ جگہ استعمال ہوتا ہے. یہاں سے اس کی ادویات بھی مل رہی ہیں. پتہ ہے وہ کیا کیا کچھ استعمال کرتا رہا کیا کیا چیزیں کرتا رہا. اور میرا خیال ہے کہ سر یہاں پہ وہ تمام تر جو جنسی نوعیت کے معاملات ہیں وہ میرا خیال یہیں پہ کرتا رہا. یہ کیا کریم ہے کیا ہے؟ ویسے کریم ہے سر. یہ دیکھیے گا یہ وہ چندے والی. ٹھیک ہے یہ دیکھیں اس نے چندے کا باکس بھی یہاں رکھا ہوا ہے. یہ دیکھیں مسجد کا نام نہیں ہم دکھاتے لیکن یہ دیکھیں چندے کا باکس. یہ مولوی صاحب ساتھ گھر ہی لے آئے ہیں. یہ اب ناظرین اس کو یہاں سے پکڑنے کے بعد اس آستانے سے اس کو جب پولیس نے گرفتار کیا جو اس کے گھر کے بالکل ملحقہ ہے بالکل ساتھ ہے اور یہاں سے اس کو گرفتار کر کے پولیس نے فوری طور پہ اس کو تھانے منتقل کیا. کہ سر اس کو فوری طور پہ تھانے ہم اس سے بات کرنا چاہ رہے تھے. آپ نے فوری طور پہ اس کو کیوں تھانے منتقل کیا؟ سر یہ مذہبی ایشو ہے کہ ان کے حساب سے تو یہ امام مسجد ہے ان کا. یہ کب سے یہاں پیر ہے تقریباً عرصہ 30 سال سے یہ یہاں پہ 30 سال سے یہ امامت بھی کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ یہ پیر بھی بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے 30 سال میں تو اس نے پتہ نہیں کتنے شکار کیے ہوں گے. لیکن اس کو اب یہاں سے تھانہ منتقل کر دیا گیا اور یہاں پہ جو ضروری ایویڈنس سے اس کو کلیکٹ کر لیا گیا. میرا خیال ہے اس کی فیملی کے کسی ممبر سے رابطہ کرتے ہیں بات کرنے کی اور اب دیکھتے ہیں کہ اس کے جو اہل علاقہ ہیں اور فیملی وہ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں. کیونکہ یہاں پہ 30 سال سے یہ بطور امام مسجد یہاں پہ پیر کے فرائض بھی سر انجام دے رہا تھا اور امام مسجد بھی تھا. تو آئیں کسی فیملی ممبر سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا چند چڑھایا اللہ بخش نے. ناظرین وہ اللہ بخش کی گرفتاری ہو گئی ہے اور اس کو فوری طور پہ یہاں سے تھانے منتقل کر دیا گیا. اور تھانے منتقل کرنے کی فوری طور پہ وجہ یہ بھی تھی کہ کسی قسم کا کوئی انتشار جو ہے اس سے بچا جائے. تو اب یہ کارروائی کے بعد اب ان کے کسی فیملی ممبر سے بات کرتے ہیں. اللہ بخش پیر کو ابھی پولیس نے باقاعدہ طور پہ ریڈ کر کے کارروائی کرنے کے بعد گرفتار کیا ہے. ہمارے ساتھ کارروائی کے فوری بعد یہاں پہ ان کے بیٹے موجود تھے. ہم نے سوچا ان سے بھی ان کا موقف لیں کیونکہ یہاں پہ ان کے والد صاحب پچھلے 20 سے 30 سال کے عرصے میں یہاں پہ بطور امام بھی رہے اور پیر
जो थे वो भी मामलात करते हैं तवीज़ और धागे के हवाले से। इनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है जी आपका? फ़र्क नहीं। फ़र्क नहीं। अल्लाह बख्श साहब की क्या लगते हैं आप? मैं बेटा हूँ उनका। आप बेटे हैं उनके? जी। कितने भाई हैं आप? 5 भाई हैं। और टोटल कितने बहन भाई हैं आप लोग? टोटल हम 10 बहन भाई। 10 बहन भाई हैं। क्या उम्र है आपके वालिद साहब की? बस कम से कम 60। आपको नहीं पता था कि क्यों गिरफ्तार? नहीं, हमें नहीं पता तो था। अभी आपको पता लगा है या नहीं लगा? अभी बस थोड़ा। क्या बताया है, क्या बताते हैं पुलिस वाले? पुलिस वाले यही बताते हैं कि आपके अबू यानी तवीज़ वगैरह करते थे। अच्छा जी। तो कब से कर रहे हैं आपके वालिद साहब तवीज़ धागा? ये तो मुझे नहीं आइडिया लगा। काफ़ी अरसे से कर रहे हैं? काफ़ी अरसे। तो आप लोग भी करते हैं या सिर्फ वालिद साहब के लिए? नहीं, वालिद साहब करते हैं। मैं तो कितनी तादाद में लोग आया करते थे? कोई मरीदैन भी हैं वालिद साहब के? ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन जांगवली साइड पे कुछ सिलसिला है आप लोगों का? नहीं सिलसिला। आप लोगों का नहीं है। अच्छा, तो वालिद साहब किस तरह के इंसान थे? क्योंकि मैंने भी इनसे पूछा, कह रहे हैं कि शायद कुछ गैर अखलाकी चीज़ें इनके पास बतौर सबूत आई हैं, तो इसलिए उन्होंने गिरफ्तार किया है। जब से पैदा हुए हमने तो कभी नहीं ऐसा देखा। वो तो गरीबों की यानी इमदाद वगैरह करते थे। अच्छा, और यहाँ पे क्या क्या काम करवा रहे हैं आपके वालिद साहब? हाँ, हमारा एक मदरसा भी है। ठीक है। यानी स्कूल है, उसमें बच्चियाँ और गरीब बच्चे ठीक है, फ्री। फीमेल के लिए सिर्फ? फीमेल ही हैं और छोटे बच्चे भी। ठीक है, ख़वातीन के लिए मदरसा है। और साथ मस्जिद में बतौर इमाम? मस्जिद भी बतौर। और साथ ये जो आपने पीरगाह बनाई हुई थी आपके वालिद साहब ने, तो कितने लोग आते होते थे मिलने को, पता है आपको इस हवाले से? ये तो आज नहीं मालूम। वालिद साहब किस तरह की तवीज़ लिखते थे? कभी आपने लिखवाया वालिद साहब से तवीज़? नहीं, कौन लोग आते थे लिखवाने? ये तो मुझे नहीं मालूम। किस तरह से तवीज़ लिखते थे? वैसे आप घर में होते होंगे, कभी देखा वालिद साहब को तवीज़ लिखते हुए? कभी कोई आ जाता है कि मेरे सर में दर्द है, दम वगैरह कर देते हैं, बस ये। किन किन चीज़ों के लिए तवीज़ लिखते थे ज़रा? ये तो महबूब आपके कदमों में? नहीं, ये मुझे आइडिया। ये आपको आइडिया नहीं। आप कहाँ रहते हैं? मैं स्टडी के लिए मैट्रिक के बाद जोराबाद। आप यहाँ पे नहीं होते? जी। यहाँ पे वालिद साहब अकेले होते थे? जी, वालिद साहब। और क्या आपके भाई वगैरह क्या करते हैं? हाँ, बड़े भाई उधर जोराबाद होते हैं। ठीक है। और उससे छोटे भाई फैसलाबाद होते हैं। क्या करते हैं? वो बड़े भाई ने उधर स्कूल बनाया हुआ है। अच्छा, उससे छोटे। आप तमाम पूरा खानदान तालीम और तदरीस से जुड़ा हुआ है? जी। ये आपके वालिद साहब से क्या गलती हो गई है? तो मुझे नहीं है। चलें, बहरहाल ये उनके बेटे हैं। ज़ाहिरी बात है कि हर वालिद अपने बच्चों की नज़र में एक हीरो होता है। इन्हें नहीं पता कि क्या मामला हैं, लेकिन ज़ाहिरी बात है कि अब कुछ देर में जब बाकायदा तौर पे तफ्तीश और FIR का मरहला हो जाएगा तो इन्हें बता दिया जाएगा कि किस वजह से गिरफ़्तार किया गया। क्योंकि इन्हें अब तक यही लग रहा होगा कि पता नहीं क्या वजह बनी, क्यों लेके, क्या मामला हैं। अल्लाह बख्श उर्फ काला पीर ढोंगी बाबे को गिरफ़्तार करने के बाद थाने पहुँच चुके हैं और इस वक्त हमारे साथ नवीस साहब मौजूद हैं। इन्होंने जो इब्तदाई दौर पे तफ्तीश थी वो मुकम्मल कर लिया है। इनसे जानते हैं कि वो इन्हें क्या कहानी सुनाता रहा और दौरान तफ्तीश उसने क्या क्या इंकशाफ किए, यहाँ पे कितने अरसे से वो मुकीम था, कब से यहाँ पे बतौर इमाम और बतौर PI यहाँ पे लोगों को जो है उनके एतमाद को जीतने के बाद उनके एतमाद को ठेस पहुँचा रहा था। नवीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। नवीद भाई, आपने एक तो बहुत शुक्रिया हमारे साथ जाके इसको गिरफ़्तार करवाया। मुझे ये बताएं कि जब इसको वहाँ से लेकर आए हैं, इसको नहीं पता था कि इसको क्यों पुलिस ने गिरफ़्तार किया है, तो वापसी में इसके क्या तासुरात थे जब आपने इससे पूछा या आपसे पूछता रहा कि मुझे क्यों लेके जा रहे हैं? जी, जब इसे हमने हाथ रखा तो इसे रास्ते में इसे ज़हनी तौर पे तो क्लियर हो चुका था कि मेरे पास ये क्यों पहुँचे, क्योंकि ये खुद बता रहा था कि मुझे ना तकरीबन 2 माह पहले ही ना अंदाज़ा हो चुका था, 1.5 माह पहले भी मुझे ये कोई ना कुछ होने वाला है। अच्छा। मुझे वैसे ही अल्लाह की तरफ से कोई ना डर लग रहा था, छठी जिसे कहते हैं, वो कह रहा था कि मुझे ऐसे महसूस हो रहा था कि मेरे ऊपर कोई ना कोई पकड़ा जाने वाला हूँ। अच्छा। बाकी यही है कि बार बार यही कह रहा था कि बस अल्लाह ताला ने मुझसे गलती हुई है, मैं भटक गया था। पूछना ये चाह रहा हूँ कि जिस टाइम इसको गिरफ्तार किया उस वक्त इसको नहीं पता था कि इसको क्यों गिरफ्तार किया जा रहा है, इसको किस वक्त पता लगा कि इसको इस वजह से गिरफ्तार किया जा रहा है कि ये जो बदबख्ती कर रहा था औरतों के साथ और उसके बाकायदा सबूत आपके पास आ गए? जिस हम यहाँ थाने में ला के इससे थोड़ी तफ्तीश किए, मान गए। ठीक है, तो इसने क्या बताया फिर आपको? बस यही, उसने हर बार यही कह रहा है कि बस मुझसे गलती हुई है। क्या ये कोई एक खातून के साथ हुआ है या ये मुतअद्दिद ख़वातीन के साथ कर चुका है? मुतअद्दिद ख़वातीन के साथ। मुतअद्दिद क्या फिक्र क्या बताता है, कितनी ख़वातीन को इस्तेमाल कर चुका है? नहीं याद उसे, उसको नहीं याद, मतलब लातादाद है कह सकते हैं। कितना अर्सा यहाँ पे बतौर इमाम यहाँ पे ये ऐसा 40 साल से यहाँ पे रिहाइश पजीर है। बेसिकली ये
लैया से इसका ताल्लुक़ है, 4 भाई हैं इसके, बाकी सारे भाई लैया में रिहाइश पजीर हैं इस वक्त भी। ठीक है। ये एक भाई पहले आया, इससे पहले एक हमारे पास इलाका है बीड़े वाला, ठीक है, वहाँ पे इमामत करता रहा है। उसके बाद अब ये तकरीबन 35 से 40 साल से शेरगढ़ में इमाम मस्जिद है और साथ ही 23 घंटे का काम कर रहा है। क्या करता क्या था? जैसे कह ली जो इसमें इलाके के अंदर मशहूरी है वो ये है कि भाई ये दम दरूद करता है, हर किस्म का, सर का दर्द, पेट का दर्द, और ये तक ज़्यादातर औरतों में है कि ना मशहूरी करती हैं जी फ़लाँ के पास गई थी जी, उसने दम किया, मैं ठीक हो गई हूँ जी, मेरी औलाद नहीं थी, औलाद हो गई है। ये इसने जो ढोंग रचाया हुआ था वो ये था कि कोई भी बे औलाद बंदा जाए इसके पास, कोई भी औरत जिसका खावन नाराज़ हो, कोई भी औरत जो अपने महबूब से मुतल्लका जो उसका महबूब है उसे भी शादी नहीं करना चाहता, उससे शादी करने के लिए और मर्द औरतें सारे जाते थे, लेकिन ज़्यादा जो इनकी शिकार हुई हैं इसकी वो औरतें हैं। ठीक है, जो मोहब्बत पाने के लिए इसके पास गई। जी, जब इसके पास पहुंचती थी तो वो जो शोहरत पा के पहुंचती तो यही था भाई ये कोई नेक है, लेकिन जिस वक्त ये उन्हें अपने जाल में फंसा लेता था, इसकी ज़्यादातर शिकार औरतें 20 से 25 साल की हैं। अच्छा। लड़की हैं जो नापुख्ता जहन की हैं, तो उनके जहन यही बनाता था कि ना अगर आपने काम जल्दी करवाना है तो मेरे पास एक और रास्ता भी है। अच्छा, ठीक है, तो वो उन बातों के जालों में बुनता है, काफ़ी ज़्यादा ये ना बतूनी भी है और ना बंदों को अपने जहन पढ़ने वाला है, मैल कर लेता है। ठीक है। तो ये देख के ना भाई ये औरत या बच्ची या लड़की किस जहन तक है को उसके मुताबिक उसका मसला कितना जेन्युइन है, कितना वो शिद्दत के साथ है, तो ये उसकी मजबूरी का फ़ायदा उठाते हुए ना ये उसे यही झांसा देता भाई आपका काम जितना उतना जल्दी हो जाएगा। तो जल्दी होने के चक्कर में वो चाहते थे भाई क्या जिस तरह भी हो, क्योंकि इंसान है जिससे प्यार करता है, नेचर है, मोहब्बत में इंसान पागल हो जाता है। तो वो यही थी कि हमें किसी तरह हमारी अपनी न मंजर मिल जाए, हमारा मकसद पूरा हो जाए, हमें अपना मतलूबा बंदा मिल जाए। तो उस सिलसिले में ये फिर उन्हें झांसा देता था कि भाई एक और काम है उल्टे रास्ते से। तो उल्टा रास्ता ये था कि ये उन्हें कहता था भाई जितना मैं निजासत से लिखूंगा ना, निजासत से, ठीक है, तो वो निजासत क्या है भी उन्हें जिनाह के लिए आमादा करता था। जिनाह के आमादा करने के बाद उन्हें जो बाद मिलाप जो मादा तलीद जो दोनों का इकट्ठा होता था, वो जो गंदगी निकलती है जी वो इकट्ठी करके ये उसे तवीज़ दिखता था। मतलब कि जो गंदगी मर्द की तरफ से गई और जो खातून की तरफ से जी उसको मिक्स करके उससे तावीज़ लिखता था। उससे तावीज़। इसकी उम्र है 50 साल। ठीक है, ठीक है। इसकी जो इसका तजर्बा है ना, ठीक है, वो आने वाले पढ़ता है, उसका चेहरा पढ़ता है कि ये क्या चाहता है। ठीक है, ये उसी के जहन के मुताबिक उसके सामने ढलता है, उसी को अपने जाल में उतारता है। जब ये बंदे को शीशे में उतार लेता है फिर अपना अगला पता चलता है। अच्छा नवीद भाई, जो एविडेंस हमने आपके साथ शेयर किया वो जो भी विक्टिम थी, क्योंकि उसकी बाकायदा एक आगे ज़िंदगी है तो उसको हम ज़्यादा डिस्कस नहीं कर सकते। उस सीन में जो स्पॉट थी वो वही घर था जहाँ यही आस्थाना था इसका, जिस जगह ये बैठ के अभी जिस वक्त गए गिरफ्तार किए तो वही बैठ था, चादर भी तकरीबन वही थी। क्या इसको उस खातून का इल्म था? ये जानता है वो कौन खातून थी? या जब आपने कहा कि तुम्हारी वीडियो नहीं, अभी तक इसे ये नहीं पता ये कौन है। ये कहते हैं कि मेरे पास सिर्फ वो साइल बन के आई थी काम करवाने के लिए कि वो किसी अपने महबूब से शादी करना चाहती थी। तो ना उससे पहले 2 दफ़ा, इससे 3 दफ़ा पहले आई है। पहली दफ़ा आई है, अब उसकी को भाभी रूठी हुई थी, उसे मनवा उसका कोई तवीज़ लेने के लिए, तो मैंने तवीज़ दे दी, इसका काम हो गया। दूसरी दफ़ा फिर ये आई है कि मेरा ना एक है महबूब, मैं उससे शादी करना चाहती हूँ, मेरा रिश्तेदार है, वो मुझसे शादी नहीं करना चाह रहा, मेहरबानी करें आप मुझे तवीज़ दे दें। मैंने इसे तवीज़ दी है लेकिन वो काम नहीं हुआ। ये फिर आई है तो फिर मैंने उसका जहन यानी उसका पढ़ लिया कि ये क्या चाहती है। अगर मैं इसे इस तरफ ले आऊँ तो फिर मुझसे गलती हुई, शैतान हावी हो गया मुझ पर, फिर मैंने उससे ये फकरू फेल की है। इसकी क्या कोई वहाँ पे कोई मखसूस कोई आस्ताना है या क्या सिलसिला क्या है इसका? इसने बेसिकली अपने घर के साथ एक कमरा बनाया हुआ है, ठीक है, इस जहाँ पे इसके घर वालों का भी आना जाना इंतहाई कम होता है। वहाँ पे ये अपना ये जो तवीज़ गंडे वाला काम है, घर वालों के इसने आना बंद किए हुए, जो हमें इब्तदाई मालूमात मिली है। इसके कमरे में कोई नहीं जाता, ना इसकी बीवी, ना बच्चे, ना कोई नहीं, क्योंकि इसका यही है कि मैं अभी अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ हूँ, मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे। लेकिन उसके पीछे ये मकरू फेल करता है। जो भी औरत इसके पास जाती है तो बाहर से उसकी एंट्री घर वाली साइड से कोई नहीं है, क्योंकि घर से ये कमरा अलग है, ठीक है, घर से इसका कोई कनेक्शन नहीं है। लेकिन दरवाज़ा है दरमियान में, जो जब इसे ज़रूरत होती है तो घर को मिला देता है वो आस्थाने के साथ। जी, ठीक है। ये किस नाम से मशहूर था इलाके में? ये काला से मशहूर था, काला।
काला पीर या काला मोर? काला पीर में, काला पीर से मशहूर, काला पीर के नाम से मशहूर था। और ये इसके बच्चे वगैरह क्या, फैमिली का क्या सिलसिला है? इसके 5 बच्चे हैं बेसिकली, तकरीबन सब इसमें से 3 बच्चों की बेटों की शादी हो चुकी है, 5 बेटी हैं, 4 बेटियों की शादी हो चुकी है। अच्छा, मतलब ये टोटल 10 बच्चे हो गए? जी 10 बच्चे हो गए। मतलब 5 बेटे और जी 5 बेटियां। जी, इसकी पहली शादी जो पहली बीवी है उसमें से 3 बच्चे हैं और 3 बेटियां और 3 बेटे हैं। वो 1997 में फौत हो गई थी दौरान ज़िंदगी। उसके बाद इसने दूसरी शादी की है जिसमें से इसकी 1 बेटी और 1 बेटा है। वो गुर्दे फेल होने की वजह से फेल हुई है, फौत हुई है 1999 में। 2002 में इसने एक और शादी की थी झंग से। ठीक है। वो उसकी बीवी का ताल्लुक है वो झंग से है। ठीक है। और उससे इसकी 1 बेटी और 1 बेटा है। अच्छा, वो जो दौरान रेड वहाँ से आपको बहुत से एविडेंस मिले, नक्श मिले, तस्वीरें मिली, उसके हवाले से क्या कहते हैं? वो जो अभी बेसिक तफ्तीश में इसने बताया कि ये कि मुझे जो भी मेरे पास साइल आती थी ना औरत या कोई मर्द आता था तो वो जो उनको मतलूबा था ना महबूब खामद या जो भी मकसद हासिल करने के लिए क्या आते थे, तो मैं उनसे सिर्फ मेरी ये डिमांड थी कि उसकी मुझे तस्वीर दे दें। तो तस्वीर लेने के बाद फिर जो मेरे पास अमल है, जो मेरे पास इल्म है, वो मैं अपने अलग बैठ के उस पर पढ़ाई करता था। अच्छा नवीद भाई, जिस टाइम आपने इसको रेड करके गिरफ्तार किया, हम मौके पे थे, वहाँ पे तो फौरी तौर पे आपने इसको निकाल दिया, वहाँ पे रुकने नहीं दिया। दोबारा भी आप तफ्तीश के घर से आए गए होंगे, तो क्या कोई इलाका वालों की तरफ से क्या रिएक्शन था? क्या इसके पीछे कोई इसका फैमिली मेम्बर या अहले इलाका आए आपके पास? अहले इलाका में तो यही तशवीश की लहर है कि ये तो हमारा भाई पेश इमाम था। ठीक है। तो उन्हें सिर्फ यही पता है कि ये सिर्फ तवीज़ वगैरह का काम करता है, लेकिन वो भी बामुताबिक इस्लाम। ठीक है। उन्हें ये नहीं क्लियर भाई, वो ये मानने को तैयार ही नहीं है कि क्या बदबख्ती का घर वालों को, घर वाले तो बिल्कुल मानने के लिए तैयार नहीं है। ठीक है। कि ये किस मकरूह फेल को सर अंजाम दे रहा है। ठीक है। हमारे साथ नवीद भाई मौजूद हैं, बता रहे हैं कि जैब हुआ जहाँ से इसको गिरफ़्तार किया गया, वहाँ पे इनको मुख्तलिफ जो है शवाहिद और मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं वो मिली हैं, और वो भी ज़ाहिरी बात है कि जो इसकी FIR है उसमें इन्होंने शामिल की होंगी। ये नवीद भाई से बातचीत करने के बाद हम इंशाल्लाह DSP मानकेरा इमरान बेग साहब के पास भी चलते हैं, क्योंकि उन्होंने ही हमें यहाँ पर आए तो फैसिलिटेट किया। बहुत शुक्रिया नवीद भाई, आपका शुक्रिया। तो चलें आपको DSP मानकेरा सेल इमरान बेग साहब के पास लेके चलते हैं। DSP मानकेरा सर्कल इमरान बेग साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम जब भक्कर पहुँचे तो हमने इनसे रब्ता किया, क्योंकि नॉर्मली हम जो प्रोग्राम करते हैं उसमें हम जाके एक्यूज़ को पकड़ते हैं, उसके बाद पुलिस को उसके हैंड ओवर करते हैं। लेकिन आज हमने प्रोग्राम को दूसरे अंदाज में रिकॉर्ड इसलिए किया कि जिस जगह पे ये बदबख्त बैठा हुआ था वो एक तो बाउंड्री बन रही थी, और वहाँ से जो थाना था वो कम से कम 40 किलोमीटर की दूरी पे था। तो इसलिए इस बार हमने बेहतर ये समझा कि हम पहले इंतज़ामिया को अपने साथ मिलाएं, ताकि वो बदबख्त इंसान वहाँ के जो मुकामी, जो उसको बतौर पीर मानते हैं, उसकी जो हाथ पांव चूमते हैं, उनका इस्तेमाल करते हुए वो हमारे पे हमला आवर ना हो जाए या हम पे कोई इल्ज़ाम की बौछार ना कर दें। तो DSP मानकेरा इमरान साहब, आपने प्रोग्राम के पहले इसमें देखा कि इनके पास आके जब हमने तमाम तर सबूत और हसासियत बताई तो फौरी तौर पे इस मामले की हसासियत को समझते हुए इन्होंने नवीद साहब जो SHO हैदराबाद हल्के हैं उनको हमारे साथ अलाइन किया, और हमने फिर ये कार्रवाई की, रेड की। अब उस बदबख्त इंसान को पकड़े घंटे गुजर चुके हैं और उसकी इनिशियल तफ्तीश हो चुकी है। तो इमरान भाई से इस हवाले से तमाम तर डिटेल जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम इमरान भाई, कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र। सर सबसे पहले शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच कि आपने जो है रिस्पॉन्ड किया और इसकी हसासियत समझते हुए फौरी तौर पे SHO नवीद साहब को हमारे साथ भेजा। पहले क्यों नहीं कोई चीज़ इस तरह की इसके ऊपर साबित हो सकी, या पहले कोई कंप्लेनर क्यों नहीं आ सका? क्योंकि एक शख्स जिसकी उम्र 55 साल से ऊपर है वो अचानक से तो ये बदबख्ती नहीं कर सकता। ज़ाहिर बात है उसका कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस इतना बिल्ड हो चुका हुआ था कि वो ये जो है वानियत कर रहा था और वो पकड़ा नहीं जा रहा। जी बहुत शुक्रिया जनाब, आप दूसरी दफ़ा हमारे पास आ रहे हैं। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों का भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आप लोगों ने एक माशरती बुराई को हाईलाइट किया और उसकी इन्फॉर्मेशन हम तक पहुँचाई, और उस पर हमने फ़ौरन एक्शन किया और FIR दे के तो हमने उसको गिरफ़्तार भी कर लिया है। तो जहाँ तक सवाल है कि पहले ये बिल्कुल आपकी बात ठीक है, ये तकरीबन 20-25 साल से ये काम कर रहा है वहाँ पे पीरफकीरी का। वहाँ मस्जिद भी है, वहाँ पे इमाम मस्जिद भी है, हाफ़िज़ कुरान भी है, अंदाज़ा आप खुद लगाएं। ये तमाम हरकतें इमाम मस्जिद कुरान के बावजूद ये वहाँ पे 20-25 साल से ये कर रहा है। तो असल में जो लोग, क्योंकि
یہ جرم اس طرح کا ہے کہ جن لوگوں کو بچیوں کے ساتھ یا عورتوں کے ساتھ یہ زیادتی ہوتی ہے تو وہ اس چیز کو صاف ذرا گھر جا کے بتا تو نہیں سکتی کہ وہاں کس مقصد کے لیے گئی تھی، تو وہ پھر اپنی جو بھی ان کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے وہ اس کو خاموشی سے برداشت کر لیتی ہیں. لیکن یہ ہے کہ آپ نے اس چیز کو ہائی لائٹ کیا، ہمارے تک پہنچائی بات، تو اس پہ آپ نے ایکشن لیا ہے، تو گرفتار بھی کی ہے. تو انشاءاللہ اس کو ہم کیفر کردار تک پہنچائیں گے، اس کے لیے تمام لیگل فارمیلٹیز پوری کریں گے تاکہ یہ اس سزا سے بچ نہ سکے. سر مجھے بتائیے گا کہ یہ وہاں پہ کیا اکیلا رہتا تھا یا اس کے ساتھ وہاں پہ کوئی فیملی بھی تھی، اور یہ اس کے کیا معاملات زندگی کیا تھی، کیونکہ آپ نے اس کے بعد ظاہری بات ہے اہل علاقہ سے بھی بات چیت کی ہوگی اس حوالے سے. یہ باقاعدہ اس کی فیملی وہاں پہ پوری فیملی کے ساتھ رہ رہا ہے. اس کی پہلے بھی 2 شادیاں تھیں، دونوں وائف اس کی فوت ہو چکی ہیں، تو یہ اب اس کی تیسری بیوی ہے جس کے ساتھ رہ رہا ہے. تو اسی گھر میں اس نے ایک کمرہ مخصوص کیا ہوا ہے اپنا سیپریٹ اس کام کے لیے، اپنی پیری مریدی کے لیے، جو بھی کوئی تعویذ وغیرہ لینے کے لیے آتے ہیں. کیا یہ مسجد کا ہی حصہ ہے؟ نہیں، مسجد کے لادہ پراپر گھر ان کا بنا ہوا، مطلب کہ مسجد ہے مسجد کے بالکل ساتھ ہی بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اور سر اس کا کہاں تک انفلوئنس تھا وہاں پہ، یہ جہاں بیٹھا ہوا تھا، کیا اس کو؟ جی بڑی دور سے اس کے پاس عورتیں آ رہی تھی. جب ہمیں انہوں نے گرفتار کیا، اہل علاقہ سے بھی پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ یہاں سے جنگ سے، سرگودا سے، ڈی جی ہاں سے، وہاں سے بھی عورتیں اس کے پاس آتی تھی اسی طرح تعویذ وغیرہ لینے کے لیے. لیکن اہل علاقہ کو یا گاؤں والوں کو یہی تھا کہ یہ شاید اچھی نیت سے یا جس طرح ہمارا مذہبی لوگوں پہ اعتماد ہو اس والے سے اقدام ضرور کرتا ہے کہ بیماری شہریوں لوگوں کی ٹھیک ہو. سر اس کے کیا تاثر تھے جب اس پہ ایف آئی آر دی اور یہ آپ لوگوں کی کسٹڈی میں آیا، کہ کیونکہ ایک ایسا بدبخت انسان جو 25 سال یہ کارروائی کرتا رہا اور بالآخر وہ پکڑا گیا، تو وہ اس کے لیے بھی ماننا بڑا مشکل تھا کہ میں پکڑا گیا اور میرا گناہ سامنے آ گیا. بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے کہ لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اس طرح کا جب بندہ حد سے بڑھتا ہے تو صاف ذرا ایک دن پکڑ ضرور ہوتی ہے اس کی. تو اگر اس نے 1-2 دفعہ کیا ہوتا تو شاید یہ چیز چھپ جاتی، لیکن یہ اتنے عرصے سے کار پتہ نہیں کتنی عورتوں کی بالکل ان کی عزت اس نے. کیا اس کو پتا تھا کہ اس کو کس خاتون کی وجہ سے یا کس کیس کی وجہ سے گرفتار؟ نہیں، اس کو بالکل کوئی آئیڈیا نہیں تھا کہ کیسے میرے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے، کس نے ریکارڈنگ کی ہے. اس کا مطلب ہے کہ سینکڑوں یہ اس کے کچھ لوگوں کو خود یہ بلیک میل بھی آ رہا تھا نا، کچھ چیزیں اس کے پاس ہوتی تھی جب مطلب کوئی ریکارڈ کر لیا اور اس کے بعد میں بلیک میل بھی کر رہا تھا عورتوں کو، خواتین کو، انہیں جو ایک پرائیویٹ جو اس کے شکار ہوتی تھی پھر ان کو دوبارہ بلا لیتا تھا کہ اس طرح. سر یہ کالا جادو یا یہ جو اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں، کیا اس میں کوئی پلیتی کا عنصر بھی ہوتا ہے کہ جتنا آپ گندا ہوں گے، جتنی گندی حرکت کریں گے اتنا زیادہ اس کا اثر ہوگا؟ جی بالکل ایسا ہی ہے. صاف ذرا ایک چیز اسلام میں جو چیز ہے ہی منع چیز ہے، تو پھر اس طرح کے رکھتے ہیں کر کے یہ اس چیز کو حاصل کرتے ہیں. اسی حالت میں کیا نمازیں بھی پڑھایا کرتا تھا؟ لگتا تو ایسا ہی ہے جو اس کی کنڈیشن ہے نا. ٹھیک ہے. اچھا سر، اگر آپ یہ بتا رہے ہیں کہ اس کو جب انٹیروگیٹ کیا گیا تو یہ اس کو نہیں پتا تھا کہ کس خاتون کی وجہ سے اس کو گرفتار کیا گیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے جو وکٹمز ہیں وہ ان کی تعداد زیادہ ہوگی، کیونکہ یہ خود اس کو کوئی یاد نہیں کہ کتنے کی عورتوں کے ساتھ یہ کام بھی اس طرح کا کر چکا ہے. ٹھیک ہے. کیا اس کے پیچھے ابھی تک کوئی آیا ہے اس کے حوالے سے کہ اہل علاقہ نے سب نے معلومات تو حاصل کی ہیں. صاحب جب ہم پکڑ کے لائے ہیں اس کو گرفتار کیا ایف آئی آر کے بعد، تو اہل علاقہ کو جب پتا رہے بھی پھر شرمندہ ہے کہ کس طرح کے لوگ ہمارے درمیان بیٹھے ہوئے ہیں. 20 سال ہم اس کے پیچھے نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں. یہ بتا رہے ہیں کہ آپ کے کچھ دن پہلے بھی کہیں پہ کوئی 2-4 دن پہلے بھی کہہ رہے ہیں کہ ایک بہت بڑا اجتماع تھا وہاں پہ، یہ تقریر، ہاں جی، مذہبی پیشوا ہمارا وہاں پہ بیٹھ. اور یہ دیکھیں مذہبی پیشوا کا کیا حال کیا ہے، جس نے لبادہ ہو رہا ہے. مذہبی پیشوا تو نہیں، یہ ایک ڈھونگی ہوتے ہیں، اور ان کا ڈھونگ اس لیے نہیں پکڑا جاتا کہ ان کے خلاف کوئی بھی جا کے گواہی نہیں دیتا. گواہی دیتا ہے تو اس کے لیے اہل علاقہ مسئلہ کھڑا کر دیتے کہ نہیں جی ہماری تو یہاں سے مراد پوری ہو گئی تھی، آپ کو کیا مسئلہ ہے. اور جس کے ساتھ یہ بدبختی کر دیتا ہے وہ اس کے پاس اتنی اخلاقی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ گھر والوں کو جا کے بتائے کہ یہ میری عزت لوٹ چکا ہے اور اس کے خلاف کارروائی کریں. گھر والوں کو پتہ لگ بھی جائے تو وہ اپنی عزت بچانے کے گھر سے وہاں سے خود ہی موو کر جاتے ہیں. تو سر اس پہ اب آپ کو لگتا ہے کہ اس پہ جو مقدمہ آپ لوگوں نے دیا ہے، کیونکہ اس طرح کیسز میں وکٹم سامنے نہیں آ پاتا، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ کیفر کردار تک انشاءاللہ بالکل آپ نے جو ہمیں ثبوت پیش کیے تھے ہم نے اس کو قبضے میں لے لیا ہے. پھر اس کے پاس جو موبائل وغیرہ برآمد ہوئے اس میں بھی کافی مواد ہمیں ملا ہے. اچھا. تو وہ انشاءاللہ ہم اس کی فرانزک وہ بھی مواد اس سے ملتا تھا، سارا اس سے متعلق ہے. تو باقی اس کے گھر سے بھی کچھ چیزیں ہمیں وہاں ملی ہیں جو جن پہ یہ کالا جادو وغیرہ اپنا عمل کرتا تھا. وہ کیا کیا چیزیں ہیں؟ وہ مختلف بکس وغیرہ تصویریں لوگوں کی اس نے رکھی ہوئی تھی جن پہ یہ عمل کرتے ہیں، لکھتے رہتے ہیں. وہ ساری وہ جانوروں کی کوئی چیزیں اس طرح کی. ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ
हमें पूरा यकीन है कि इसको ज़रूर सज़ा होगी। बहुत शुक्रिया। इमरान बेग साहब हमारे साथ मौजूद हैं और इमरान बेग साहब बता रहे हैं कि जब इसको गिरफ्तार किया गया उसके बाद इसे इंटेरोगेट किया गया तो इस बदबख्त इंसान को ये भी नहीं पता कि इसका कौन सा शिकार, कौन सा विक्टिम फटा है और वो पुलिस के पास पहुंच चुका है, इसका कौन सा सबूत पुलिस के हाथ लग चुका है, क्योंकि इस बदबख्त इंसान ने इतनी बदबख्ती फैलाई हुई थी कि इसको याद तक नहीं होगा कि ये कौन सा शिकार पुलिस तक पहुंच चुका है। दूसरा, इमरान बेग साहब ये बता रहे हैं कि जब इसको पकड़ने के लिए वहाँ गए, इसके घर पे इसको रेड किया गया और उसके पे इन्वेस्टिगेट करने के लिए चीज़ें देखी गई तो इसके घर से बहुत सी ऐसी चीज़ें मिली जिससे ये साबित होता है कि घर बैठ के लोगों को तंग करने के घर से उनकी तस्वीरें रखी हुई हैं, वहाँ पे जानवर के मुख्तलिफ औजार रखे हुए हैं और इसका मोबाइल जब इससे जब्त किया गया तो उसके अंदर बहुत सी काबिल एतराज़ हालत की वीडियोज़ जो ये बतौर ब्लैकमेल करने के लिए एक एविडेंस रखा हुआ था जिसको इस्तेमाल करते हुए मुख्तलिफ लोगों को परेशान किया करता था। अब बहरहाल वो पंजाब पुलिस की कस्टडी में आ चुका है और मुझे जो सबसे अच्छी चीज़ ये लगी कि DPO समेत तमाम जो ये ज़िला है बकर, यहाँ के मुझे DSPs मिले, SHOs मिले, वो बड़ा मोटिवेट है इस बंदे के खिलाफ कार्रवाई और इसको सज़ा दिलवाने के हवाले से। उन्होंने कहा ये शैतान था और आप लोगों ने निशानदेही की, अब ये हमारी गिरफ्त में आ गया, हम कोशिश करेंगे कि इसको जल्द अज जल्द सज़ा दिलवा के कैफ़े किरदार तक पहुँचाया जा सके। इमरान भाई बहुत शुक्रिया आपके वक्त का और आपकी तमाम तर ताउन का।